नेहाद मुहज़्ज़ब अक़वाम कभी मासूम कश्मीरियों के लिए आवाज नहीं उठाती और आज एक मर्तबा फिर भारत की जानिब से कश्मीरियों के हक पर डाका डाला गया। भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत बहाल करने से मुतालिक दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी। याद रहे कि 5 अगस्त 2019 को इंतहा पसंद मोदी सरकार ने भारतीय आइन की शिक 370 के खात्मे का ऐलान किया था। ये वही आर्टिकल 370 है जिसके तहत रियासत जम्मू कश्मीर की नीम खुद मुख्तार हैसियत और खुसूसी इख्तियारात हासिल थे। इसी सूरत भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने गांधी और नेहरू के हिंदुस्तान में नजरिया जरूरत प्लस मुतारिफ करा दी। कश्मीरी रहनुमा गुलाम नबी आज़ाद ने भारतीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अफसोस का इजहार किया है। कहते हैं पूरी कश्मीरी कौम इस फैसले से नाखुश है। मकबूजा कश्मीर की साबिक वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती ने कहा, भारतीय सुप्रीम कोर्ट से ऐसे ही फैसले की उम्मीद थी। मोदी सरकार जो है उसको इनकरेजमेंट मिल रही है जो कुछ हो रहा है इस वक्त दुनिया में। ये जो खित्ता है साउथ एशिया का, कश्मीर जहाँ पे वाक़या है, ये एक आलमी जंग छेड़ सकता है। ये कश्मीरियों का जो हक है उसके खिलाफ है, लिहाजा इसे नल एंड वॉइड करार दें। लेकिन इंडियन सुप्रीम कोर्ट ने उस तमाम तर पटिशंस को उठाकर रद्दी की टोकरी में फेंका है और उन्होंने कहा कि मोदी ने जो किया है वो बिल्कुल ठीक किया है। समझ में एक बात नहीं आ रही है कि जब मोदी सरकार के ज़ेरे से जो भारतीय अदलिया है उसे इस इंतहा पसंदाना अमल के हक ही में फैसला देना था, तो आर्टिकल 370 का जो मसला है वो 4-4.5 साल तक लटकाए क्यों रखा? दुनिया को पागल बनाया जा रहा था, आंखों में धूल झोंकने के लिए किया जा रहा था सब कुछ। आज के दिन जो है वो आर्मी चीफ जो है वो गए हैं 1 साल के बाद दौरे के ऊपर अमेरिका पहली दफा, और वो दौरा कर रहे हैं। तो फिर इसका मतलब यह है कि आपने आज के दिन ये फैसला लाके बारगेन चिप के तौर पर आप इस्तेमाल करना चाह रहे हैं। यानी कि आप गजा के ऊपर जो सूरत हाल इस टाइम पे बिगड़ गई है, इस्माइल हानिया का जो है वो पाकिस्तान के हवाले से एक बड़ा मस्बत जो है पैगाम आया और उन्होंने होप की पाकिस्तान के ऊपर, तो दुनिया कुफर जो है वो ये डर गई है कि कहीं ऐसा ना हो कि पाकिस्तान जो है वो कुछ ऐसा काम कर ले जिससे जो है गजा के अंदर सूरत हाल तब्दील हो जाए। तो ये इस बुनियाद के ऊपर आज के दिन ये चूज किया गया ताकि जो एजेंडे के ऊपर बातचीत है वो कहीं पसे पुष्ट पे चली जाए और जो एजेंडे पे नहीं है वो सामने आ जाए। हमने ये देखा कि 2019 के बाद से लेके बाकायदा एक सोचे समझे मंसूबे के तहत जो है वो कश्मीर को लॉकडाउन कर दिया गया और उसके ऊपर दुनिया नहीं बोली। ओआईसी का ये आलम था कि ओआईसी का इजलास होता है तो उसके अंदर आप जो है सुषमा स्वराज को बुला लेते हैं जो भारतीय वजीर खारजा थी उस वक्त की, और वो एक ईवल खातून थी, और नतीजा ये निकलता है कि वो ओआईसी का कोई किरदार नहीं रहता, यूएन का किरदार कोई नहीं है। मेरे ख्याल है सियासी, सिफारती और इखलाकी ये 3 बातें जो हैं ये नाकाम हो गई। हमें अपनी फॉरेन पॉलिसी के अंदर अब एक पैराडाइम शिफ्ट लाना पड़ेगा। हमें ये देखना है कि भारत के जिस कोर्ट का जिक्र अभी कहा जा रहा था उसने एक और भी बड़ा जो है वो शाखसाना फैसला किया था। वो क्रिमिनल फैसला ये था कि अफजल गुरु जो कि एक कश्मीरी रहनुमा थे, उनको ये कह के फांसी दे दी गई थी कि इनके खिलाफ कोई सबूत इकट्ठे नहीं हुए, कोई वाज़े जो है शवाहिद नहीं मौजूद, लेकिन भारतीय कौम की इनर कॉन्शियस को यानी कि उनकी रात को तसल्ली देने के लिए, उनकी रूह की तस्कीन के लिए अफजल गुरु को फांसी दे दी गई। और वो तमाम लोग जिन्होंने बाबरी मस्जिद के हवाले से फैसले दिए और इस तरह से दीगर मुतनाज़ा फैसले दिए, उन तमाम जजों को आज जो है भारतीय सरकार के अंदर कहीं ना कहीं उनको जो है वो पोजीशन दे दी गई है। फिर हिंदुत्व की ज़बान बोलते हैं, यानी कि अटूट अंक की ये बात जो करना है ये तो मेरे ख्याल में क्राइम है। तो मकसद ये है कि आज यूनाइटेड नेशन के कवानीन की धज्जियां उड़ा दी गई। यूनाइटेड नेशन कहाँ मौजूद है? पहली बात यह है कि ये झूठ बोला जाता है कि वो पाकिस्तान वो जो है वो भारत का हिस्सा है। 19 जुलाई सन 1947 को 26 दिन कबल पाकिस्तान के बनने से बाकायदा सरदार इब्राहिम खान ने जो है इलाके पाकिस्तान का ऐलान कर दिया था। उसके बाद से लेके 27 अक्टूबर तक जो है वो पाकिस्तान का हिस्सा था। तभी भारत ये कहता है कि हमने फौजें उतारी
اگر ان کا حصہ ہوتا تو فوج موجود ہوتی نہ کہ اتاری جاتی. اس لیے یہ جھوٹ کے اوپر مبنی گھڑی ہوئی داستان ہے. لیکن نتیجہ کیا نکلے گا؟ نتیجہ یہ نکلے گا کہ آپ دو نیوکلیئر ممالک کو ایک فلیش پوائنٹ بنا دیں گے. دنیا کو یہ دیکھنا ہے کہ غزہ کے اندر جو صورتحال ہے جس کے اندر انگیجمنٹ جو ہے وہ بڑھ رہی ہے، اسی طریقے سے یوکرین کرائسس جو ہے وہ ابھی سنبھلا نہیں ہے. آپ دنیا کو ایک نئی جنگ کی طرف دھکیلنا چاہ رہے ہیں. پاکستان کو اتنا ٹیسٹ کریں جتنا پاکستان کی شکت ہو. اس سے زیادہ اگر آپ نے ٹیسٹ کیا تو مجبور ہو جائے گا پاکستان، کیونکہ آرٹیکل 4A یونائٹڈ نیشن کا بڑا واضح کہتا ہے کہ وہ لوگ جو اپنی آزادی اور خود مختاری کے لیے ہتھیار اٹھاتے ہیں وہ حریت پسند کہلاتے ہیں، دہشت گرد نہیں کہلاتے. اور پھر آپ نے دیکھا کہ کس چالاکی سے انہوں نے لداخ والے معاملے کو بھی جو ہے وہ اس سے ہٹا لیا. تو یعنی کہ لداخ پہ ان کی پالیسی علیحدہ ہے، باقی مقبوضہ پہ اور ہے. اجیت دوول جو ہے وہ پاکستان کا جو آزاد کشمیر ہے اس کو اپنے نقشے میں مقبوضہ کے ساتھ شامل کر لیتا ہے. اور یہی بات ختم نہیں ہوتی، بات اس سے آگے جاتی ہے کہ جب نریندر مودی جو ہے باقاعدہ اپنی مذہبی رسومات ہون کر کے وہ اپنے آگے وغیرہ جلا کے جب پارلیمان کی بلڈنگ کا افتتاح کرتا ہے تو اس پہ اکھنڈ بھارت کا نقشہ بنا ہوا ہے، اور اکھنڈ بھارت کے اندر جو ہے پاکستان بھی شامل ہے. یہ نہیں مانیں گے، یہ لاتوں کے بھوت ہیں. ان کو آپ جو ہے اب آپ کو عملی حکمت عملی کی طرف دیکھنا پڑے گا. اور میرے خیال میں پاکستان کل بھی تیار تھا، پاکستان آج بھی تیار ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو سابقہ وزیر اعظم تھے انہوں نے 3 ہفتے جو ہے 3 جمعے جو ہے 1 منٹ کی خاموشی اختیار کر کے اور ایک گھڑیاں لگا کے پاکستان کا کشمیر کا جو کیس تھا وہ بیڑا غرق کر کے رکھ دیا. یہاں پہ نیوکلیئر پاورز ہیں دونوں، تو یہاں کچھ بھی ہو سکتا ہے، تباہی دنیا کی ہو سکتی ہے. جس بیس پہ یہ آرٹیکل 370 بنا تھا وہ بیس ہی انہوں نے ختم کر دی. افضل گرو کو جب پھانسی کی سزا دی گئی تھی، جو کوئی فیصلے میں سپریم کورٹ نے لکھا تھا، اس دن سے ہمیں یہی توقع ہے کہ انڈین سپریم کورٹ جو ہے وہ کبھی بھی ہماری آواز کو نہیں سنے گی. اور اسی لیے میں ہمیشہ کہتا رہا ہوں کہ ہمیں جو انٹرنیشنل فورم پہ یا جو ایک پرماننٹ اور ایک لانگ ٹرم پالیسی جو ہے وہ بنانی پڑے گی. جب تک ہم لانگ ٹرم پالیسی نہیں بناتے، جب تک ہم کشمیریوں کو یونائٹ نہیں کرتے، تب تک یہ اس طرح کے سلسلے، اور یہ یہاں نہیں رکے گا. کیونکہ اگر آپ دیکھیں کہ امیت شاہ نے پچھلے دنوں ایک بیان دیا تھا کہ ویلی کی سیٹوں کو 1 سیٹ بڑھائی اور جموں کی 24 سیٹس جو ہے انہوں نے بڑھا کے 43 کر دی ہیں، اور 24 جو ہے انہوں نے آزاد کشمیر کے لیے سیٹیں رکھی ہیں. تو اس کو آپ اتنا سمپل نہ لیں. وہ ایک اپنی لانگ ٹرم پالیسی پہ عمل پیرا ہے. 5 اگست 2019 سے جس کو انہوں نے شروع کیا تھا، جو کام شروع کیا تھا، اس کو وہ منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے وہ مسلسل کام کر رہے ہیں. لیکن ہماری طرف ہم نے کیا کیا ہے؟ ہماری طرف سے کوئی ٹھوس، کوئی لانگ ٹرم پالیسی ابھی تک سامنے نہیں آئی. کسی دوسرے کو بلیم کرنے سے پہلے ہمیں اپنے گریبان میں دیکھنا ہوگا ہم نے کیا کیا. 5 اگست 2019 کے بعد کیا کیا، اس سے پہلے کیا کیا، اور کیا ہمیں کوئی اس کے ریزلٹ ملے؟ نہیں. تو اگر ہماری پالیسیز جو ہے یا جو اسٹریٹجی ہم نے اپنائی ہوئی ہے وہ فیل ہو چکی ہے، تو ہمیں نئی اسٹریٹجیز کی طرف جانا ہوگا. مل بیٹھ کے یہ دیکھنا ہوگا کہ کون سے طریقے ہیں آج کے دور میں جس سے ہم اپنے جو رائٹ ہے اس کو حاصل کرنے کے لیے دنیا کے سامنے کیسے جائیں. آج فلسطینیوں کے بارے میں یہاں کی حکومتوں کے جو بھی موقف ہوں، لیکن پبلک جو ہے اس میں اویئرنیس ہے. ہمیں بھی اپنی ایک لانگ ٹرم پالیسی بنانی چاہیے اور مسلسل اس پہ کام کرنا چاہیے. اور یہ ہو نہیں سکتا کہ کشمیریوں کو ان کا جو بنیادی حق ہے وہ مل نہ سکے.